इराक के सदर सदाम हुसैन की लाश इस वक्त इनकी कब्र में मौजूद नहीं है, बल्कि वो कहीं पर गायब हो चुकी है। कहां पर ये किसी को नहीं पता। अल जजीरा का ये आर्टिकल देखें जिसके अंदर फौरन इराकी मिनिस्टर मुस्तफ़ा अल कदीमी ने एक हैरत अंगेज दावा किया है और इनका कहना है कि सदाम हुसैन की मौजूदा कब्र के अंदर इनकी लाश मौजूद ही नहीं है, बल्कि इसे कहीं दूर वीराने के अंदर या तो फेंक दिया गया है या फिर किसी नामालूम जगह पर दफना दिया गया है। ये सारा माजरा है क्या, इसको जानने से पहले हम सदर सदाम हुसैन की मौत की हिस्ट्री को समझने की कोशिश करते हैं। इराक के सदर सदाम हुसैन एक रात अचानक से अपने साथियों के साथ इराक की एक बस्ती का दौरा करते हैं। लोगों के घरों में दस्तक देकर इनसे पूछते हैं कि आप लोगों को यहाँ पर कोई तकलीफ तो नहीं। ये लोग सदाम हुसैन को अपने सामने खड़ा देखकर खुशी और हैरत से झूमने लगते हैं और देखते ही देखते पूरा इलाका इनके इर्द गिर्द जमा हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद इकराम और आप देख रहे हैं इकराम रिएक्ट्स वन। दोस्तों, आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक नया ताजा खबर निकल के आया है कि सद्दाम हुसैन का जो बॉडी था, जिस जगह उसको दफनाया गया था, जिस कब्र पे, वहां से गायब है। और ये खबर निकल के आ रहा है कि उस कब्र से उसको निकाल के दूसरा जगह दफना दिया, नहीं तो दूसरा कहीं और फेंक दिया गया। ऐसे खबर निकल के आ रहा है। आइए इसका सच्चाई क्या है और हकीकत क्या है, इस वीडियो में आप लोगों को जानने को मिलेगा। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट के। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इराक के सदर सदाम हुसैन की लाश इस वक्त इनकी कब्र में मौजूद नहीं है, बल्कि वो कहीं पर गायब हो चुकी है। कहां पर ये किसी को नहीं पता। अल जजीरा का ये आर्टिकल देखें जिसके अंदर फौरन इराकी मिनिस्टर मुस्तफ़ा अल कदीमी ने एक हैरत अंगेज दावा किया है और इनका कहना है कि सदाम हुसैन की मौजूदा कब्र के अंदर इनकी लाश मौजूद ही नहीं है, बल्कि इसे कहीं दूर वीराने के अंदर या तो फेंक दिया गया है या फिर किसी नामालूम जगह पर दफना दिया गया है। ये सारा माजरा है क्या, इसको जानने से पहले हम सदर सदाम हुसैन की मौत की हिस्ट्री को समझने की कोशिश करते हैं। इराक के सदर सदाम हुसैन एक रात अचानक से अपने साथियों के साथ इराक की एक बस्ती का दौरा करते हैं। लोगों के घरों में दस्तक देकर इनसे पूछते हैं कि आप लोगों को यहाँ पर कोई तकलीफ तो नहीं। ये लोग सदाम हुसैन को अपने सामने खड़ा देखकर खुशी और हैरत से झूमने लगते हैं और देखते ही देखते पूरा इलाका इनके इर्द गिर्द जमा हो जाता है। ये लोग जवाब देते हैं कि नहीं, हमें यहाँ पर कोई तकलीफ नहीं है। सदाम हुसैन ने उस वक्त इंतहाई तारीखी अल्फाज कहे कि जब तक मैं जाग रहा हूँ आप लोग सुकून से सो सकते हैं, लेकिन जिस दिन मैं चला गया इराक के अंदर कोई भी शख्स सुकून से नहीं सो पाएगा। तारीख गवाह है कि उनके ये अल्फाज पूरे 24 साल के बाद सच साबित हुए। जब सदाम हुसैन जिंदा था इसने अरब मुल्कों को एक साथ जोड़कर रखा हुआ था, लेकिन इसके जाने के बाद आज इराक बिल्कुल तबाह हो चुका है और जल रहा है। अमेरिका ने पहले इराक पर इक्तसादी पाबंदियां लगाकर इसकी मईशत को कमजोर किया, जिसकी वजह से 10 लाख बच्चे भूख से मर गए। और फिर इसके बाद इसने इराकी तेल पर कब्जा करने के लिए, इस मुस्लिम इत्तेहाद को तोड़ने के लिए और इराक की फौज को कमजोर करने के लिए अंदर ही अंदर ऐसी बगावत करवाई, खाना जंगी करवाई कि सदाम हुसैन को दुनिया के अंदर अकेला करके इस पर वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन बनाने का इल्जाम लगाकर, यानी न्यूक्लियर हथियार बनाने का इल्जाम लगाकर अमेरिका और इसके 30 मुल्कों की फौज ने इराक पर 2003 के अंदर चढ़ाई कर दी और पूरे इराक पर बमबारी करके इसे पत्थर के दौर के अंदर पहुंचा दिया। 6 लाख इराकियों को नाहक कत्ल कर दिया। सदाम हुसैन को 2006 के अंदर फांसी दिलवा दी गई और आखिर के अंदर CIA ने खुद ये रिपोर्ट दी कि इन्हें इराक के अंदर कोई भी न्यूक्लियर हथियार या वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं मिले, जिसको बुनियाद बनाकर इराक पर हमला किया गया था। सदाम हुसैन का ये मुजस्मा गिराने वाला शख्स आज रो रहा है कि अमेरिका हमें एक सदाम से बचाने के लिए आया था कि वो जालिम है, लेकिन हमारे मुल्क को तबाह करके हमें कई सौ साल दुनिया से पीछे ले जाकर आज हमें लावारिफ छोड़कर कहीं पर चला गया है। अमेरिका ने इराक पर हमले से पहले इंतहाई चालाकी से ईरान और इराक की मसलक की बुनियाद पर जंग को हवा दी। इनके लाखों फौजियों को आपस के अंदर लड़वा कर मरवा दिया और इन दोनों मुल्कों को खूब असला बेचकर खूब पैसा कमाया। जब ये दोनों मुल्क आपस में लड़कर कमजोर हो गए तब इराक की असली दौलत यानी तेल को लूटने का मंसूबा बनाया। लेकिन इस मंसूबे की सबसे बड़ी रुकावट खुद सदाम हुसैन था, क्योंकि सदाम हुसैन ने पहली बार इराकी तेल को नेशनलाइज कर दिया था, यानी बाहर की कोई भी कंपनी इस तेल को नहीं निकाल सकती थी। बस फिर क्या था, अमेरिका के मुताबिक इराक की जमहूरियत खतरे में पड़ गई, वहां पर डिक्टेटरशिप पैदा हो गई और खतरनाक हथियार भी बनने लगे। लिहाजा इस पर 2003 के अंदर हमला कर दिया गया कि कहीं दोबारा से सितंबर 11 जैसा हमला इस पर ना हो जाए। अब इस हमले के दौरान अरब मुल्कों ने कुवैत के मसले की वजह से सदाम हुसैन का साथ छोड़ दिया था। दरअसल कुवैत का इशू ये था कि अमेरिकन सफीर एप्रल गिलेस्पी ने सदर सदाम हुसैन को उकसाया कि कुवैत इराक के तेल को मुसलसल इसके करीबी सरहदी इलाके से चोरी कर रहा है। अगर इराक इससे फौजी तौर पर निपटना चाहता है तो अमेरिका को इस पर कोई इतराज नहीं।
صدام حسین نے کویت پر بنا سوچے سمجھے حملہ کر دیا اور یہ ان کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ عراقی فوج نے کویت پر قبضہ کر لیا اور اس کو اپنے علاقے کے اندر شامل کر لیا۔ عرب دنیا نے اس مسئلے پر صدام حسین کو بہت سمجھایا، لیکن صدام حسین نے ان کی ایک نہ مانی، اور یہی وہ امریکہ کی چال تھی جس کو صدام حسین سمجھ نہ سکے اور امریکہ کے جانسے میں آ گئے۔ عرب ملک کویت کی وجہ سے صدام حسین سے ناراض ہو گئے اور امریکہ نے دن رات میڈیا پر پروپیگنڈا کیا کہ کویت کے بعد صدام حسین اپنی باقی فوج عرب ملکوں کے اندر اتارنے والا ہے۔ بس پھر کیا تھا، ہر عرب ملک نے اپنی سرحد اور اپنی فوج امریکہ کو عراق پر حملے کے لیے دینے کا اعلان کر دیا، اور یہ حملہ کر دیا گیا۔ اگر اس وقت عرب ملک امریکہ کی مدد نہ کرتے تو یہ حملہ کسی بھی صورت ممکن نہیں تھا۔ پر اس حملے کے پیچھے دراصل امریکہ کا مقصد یہ تھا کہ عراق کی تیل کی دولت کو لوٹا جائے اور عراقی فوج مستقبل کے اندر اتنی طاقتور نہ ہو سکے کہ مستقبل کے اندر امریکہ کو آنکھیں دکھائے یا اسرائیل کے سامنے کھڑی ہو جائے۔ لہٰذا پلان کے مطابق بالکل ایسا ہی کیا گیا۔ 20 مارچ 2003 کو یہ تباہی شروع ہوئی، قتل عام شروع ہوا جس میں 6 لاکھ لوگوں کو شہید کر دیا گیا۔ صدام حسین کے 2 بیٹوں کو قتل کر دیا گیا اور 6 مہینے کے بعد تکریت شہر سے صدام حسین کو بھی ڈھونڈ لیا گیا۔ 2004 کے اندر بغداد کی عدالت کے اندر ان پر انسانیت کے خلاف کام کرنے، 141 لوگوں کو قتل کرنے اور ٹارچر کرنے کا الزام لگا کر 5 نومبر 2006 کے اندر آخرکار ان کو پھانسی کی سزا دے دی گئی۔ ان کی پھانسی کی اپیل کو بھی مسترد کر دیا گیا۔ پھانسی سے پہلے صدام حسین نے اپنے لوگوں کو ایک خط بھی لکھا اور انہیں اکٹھا رہنے کا مشورہ دیا، اور یہ بھی کہا کہ جن لوگوں نے عراق پر قبضہ کیا ان ملکوں کے لوگوں سے نفرت نہ کرو، بلکہ ان کے حکمرانوں کے خلاف آواز اٹھاؤ جو کہ یہ پالیسیاں بناتے ہیں۔ آخری کھانا صدام حسین نے چاول اور چکن سے کیا اور شہد کے اندر پانی ملا کر پیا، اور ان کے آخری الفاظ یہ تھے کہ اللہ اکبر، امت مسلمہ جیت گئی اور فلسطینی اصل عرب ہے۔ پھانسی کے بعد صدام حسین کو ان کے آبائی گاؤں العوجہ کے اندر دفن کر دیا گیا، لیکن اب عراق کے سابق منسٹر مصطفیٰ القدیمی کے مطابق صدام حسین کی قبر کے اندر ان کی لاش موجود نہیں ہے، بلکہ انہیں دفنانے کی بجائے ان کی لاش کو بغداد کے اندر کہیں پر پھینک دیا گیا تھا اور بعد میں اس کے قبیلے الندا کے حوالے کر دیا گیا تھا، جنہوں نے اسے تکریت شہر کے پاس ہی کہیں پر دفنا دیا تھا۔ 2012 کے اندر جب عراق کے اندر ISS داخل ہوئی تو اس کی لاش کو اصل قبر سے نکال کر کہیں اور لے جایا گیا، لیکن کہاں پر اس کا کسی کو کچھ نہیں پتا۔ اب اس حرکت کا سیدھا مقصد یہ تھا کہ امریکہ چاہتا تھا کہ صدر صدام حسین کی تذلیل کی جائے تاکہ کل کو بھی لوگ اس کی لاش کی وجہ سے کہیں پر اکٹھے نہ ہو جائیں، اور یہ بات اس لیے بھی لاجیکل محسوس ہوتی ہے کہ صدر بش کا عراق پر حملہ کرنا آج تک امریکہ کی تاریخ اور اس کے حکمرانوں کے لیے ایک گالی بن چکا ہے۔ کہیں پر بھی ان کا پیچھا نہیں چھوڑتا، کیونکہ آج دنیا کا میڈیا آزاد ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، لوگ آج وہ حقائق جانتے ہیں جو کہ 2003 کے اندر نہیں جانتے تھے، کیونکہ اس ٹائم کے اندر امریکہ اور اسرائیل نے انٹرنیشنل میڈیا کو کنٹرول کیا ہوا تھا۔ انہوں نے پوری دنیا کو اور اپنی عوام کو یہ نہیں بتایا کہ یہ قتل عام تھا جو کہ عراق کے بعد شام، لیبیا، فلسطین، افغانستان، مصر اور باقی عرب ملکوں پر بھی اسرائیل اور امریکہ مل کر کرتے رہے۔ You killed 1 million people in Iraq. It's incredible that you have the brass neck to be sitting here now urging another Iraq war. George, after if what I you've was still already in done. Parliament, There were a lot of people that think, look, bottom line, there were no weapons of mass destruction. They said there are weapons of mass destruction. I was against the war when it started. Do you think the President of the United States, George W. Bush, lied? Well, look, I'm not going to get your vote, but that's okay. We have spent $2 trillion in Iraq and fighting Iraq. We have wounded warriors who I love all over the place. These are the most incredible. These are braver than all of us in this room put together. I look at the attitude and I work with them, and these are great people. We got nothing. We have nothing. We're not even there. We can't even make a phone call right. انٹرنیشنل میڈیا کانفرنسز اور انٹرنیشنل فورمز پر ہر جگہ عراق کی تباہی کا یہ سوال موجودہ امریکہ کے حکمرانوں کے لیے خوف کی علامت بنا ہوا ہے۔ آج لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ خود کو کس منہ سے یہ انسانی حقوق کے علم بردار کے طور پر پیش کرتے ہیں، انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، جبکہ 10 لاکھ بے قصور عراقیوں کو خود قتل کرنے کے بعد آج فلسطین کے 40,000 بچوں، بوڑھوں اور ماؤں کے قتل عام کے اندر وہ کھلے عام اسرائیل کی بھی مدد کر رہا ہے، کیونکہ سچ اور قتل ناحق کبھی بھی چھپتا نہیں ہے، چاہے اس پر جتنے بھی پردے کیوں نہ ڈال دیے جائیں، ایک نہ ایک دن یہ سامنے ضرور آتا ہے، اور آج بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ تو دوستوں آج کی ویڈیو میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگ پسند آیا ہوگا۔ صدر صدام حسین کا باڈی کو، لاش کو کہاں دفنایا گیا ہے، کہاں پھینکا گیا ہے، یہ تو ابھی اس کا معلومات نہیں کیا گیا ہے۔ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی خبر آتا ہے تو میں آپ تک پہنچانے کی ضرور کوشش کروں گا۔ اینڈ صدر صدام حسین کی اور بھی ایسے ریلیٹڈ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو جوائن کر لیں، سبسکرائب کر لیں، تاکہ ایسے ہی جتنے بھی
इंटरेस्टिंग और सद्दाम हुसैन रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचे। एंड बहुत सा ख्याल रखिएगा अपना, एंड वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, जज़ाकल्लाह खैर।